बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बैक सीमा ज़ैन अली किचन में। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से है। अल्लाह पाक का करम है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आप लोग के साथ मज़ेदार सा आलू ताहिरी शेयर करूँगी। तो चलते हैं, हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने 1 किलो आलू ले लिया है और उसको मैंने अच्छी तरीके से छिलके उतार के इस तरीके से कट कर लिए हैं। ये देखें, मैंने इसके नॉर्मल से इस तरीके से साइज़ बना के रखे। तो ताहिरी के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। बहुत कम मसाले में घर के मसालों से ही तैयार होने वाले ये रेसिपी है। तो ये देखिए, मैंने 2 बड़े साइज़ के प्याज ले लिए हैं, 3 नींबू ले लिए हैं, 2 बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, 7 से 8 मैंने हरी मिर्च ली जिसको मैंने बीच में से टुकड़े कर लिए हैं। और ये हमारे कुछ स्पाइसेस हैं। 1 टेबल स्पून भर के मैंने साबुत धनिया, इसको मैंने ये पीस लिया था। 1 टेबल स्पून भर के ज़ीरा है। 1 टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून खटी मिर्च और 1 टीस्पून नमक है। नमक हस्बे ज़रूरत आप शामिल कर सकते हैं। और ये मैंने 1 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया। बड़ा चम्मच का मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है। और ये मैंने घी लिए हैं, इसमें मैंने ऑयल भी ले लिया है। कुल मिला के 1 कप मैंने ये घी और ऑयल दोनों मिला लिए हैं। और ये कुछ मैंने 2-3 तेज़पत्ते ले लिए हैं। और ये हमारे इलायची है, 4 मैंने इलायची ले ली, इसके बीच में से टुकड़े कर लिए हैं। 2 बड़ी इलायची ले ली है, आधी टीस्पून जितना मैंने काली मिर्च ले लिए हैं। 4 मैंने लौंग ले ली हैं। 2 सिनेमन स्टिक, इसके मैंने टुकड़े कर लिए हैं। और ये हमारे पास ½ टीस्पून जितना चाइनीज़ सॉल्ट है। और ये मैंने चावल 1 घंटे पहले भिगो दिए थे। ये बड़े वाले जो बासमती होते हैं वो वाले नहीं, इसे बुनिया चावल कहते हैं। मैं आज आपसे इसके साथ इस वाले चावल की आलू की ताहिरी बना के दिखाऊंगी आपको, और बहुत ज़बरदस्त से बनने वाले हैं। तो चलते हैं हम अपनी प्यारे व्यूअर्स। मैंने पतीली को चूल्हे पे गर्म होने के लिए रख दिया और ये गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसमें ऑयल शामिल करूँगी और फिर इसको अच्छी तरीके से गर्म कर लूँगी। तो ये देखें, हमारा घी गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले इसमें हम शामिल करेंगे जो ये हमारे खड़े मसाले हैं, ये हमने शामिल करने हैं इसमें। और फिर थोड़े से इसको मैं 1 से 2 सेकंड इसको मैं पकाऊंगी। तो ये देखिए, खुशबू आना शुरू हो चुका है। तो मैं इसमें प्याज शामिल कर दूँगी। और प्याज को बिल्कुल ब्राउन कलर में लेकर आना है अब हमने। तो ये देखिए, प्याज हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और इसका अब कलर अभी पिंक होना शुरू हो गया है। तो इसको मैं बिल्कुल गोल्डन सा कलर लेकर आऊँगी। देखिए, प्याज का कलर हमारा चेंज होना शुरू हो चुका है। इस टाइम में मैं इसमें शामिल करूँगी लहसुन अदरक का जो हमारा पेस्ट है, और इसे भी अच्छी तरीके से मैं 3 से 4 सेकंड भून लूँगी। तो ये देखिए, लहसुन अदरक का पेस्ट भी इसमें फ्राई हो चुका है और फ्लेम बिल्कुल हमने इसमें हाफ से भी कम किया हुआ है। तो इस टाइम में हरी मिर्च मैं शामिल कर दूँगी और इसी भी मैं थोड़े टाइम इस तरीके से फ्राई कर लूँगी। 5 से 6 सेकंड मैंने लहसुन अदरक और ये हरी मिर्च को मैंने इसमें फ्राई कर लिया है। तो अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी टमाटर। आप इसमें दही भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन आज मैं बगैर दही के जो घर में जो हमारे मसाले होते हैं उसी में पका के आपको मज़ेदार से आलू की ताहिरी बना के दिखाऊँगी। तो ये मैं अच्छी तरीके से इसको, ये देखिए, सॉफ्ट हो रहे हैं। तो अब मैं तेज़पत्ती इसी में शामिल कर दूँगी। तो टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और अब मैं इसमें ये सारे जो मसाले हमारे ये सारे इसमें शामिल कर दूँगी। और 2 टेबल स्पून जितना इसमें पानी शामिल करूँगी ताकि मसाले नहीं जले। और फिर इसको भी मैं ये अच्छी तरीके से कम से कम 4 से 5 मिनट तक भूनूँगी इसको, ताकि एक अच्छा सा कलर आए। और फ्लेम को मैंने मीडियम से थोड़ा सा ही बढ़ाया, बहुत ज़्यादा नहीं, तो ताकि हमारा जल नहीं जाए। और नॉर्मल फ्लेम में ही अब मैं इसको पकाऊंगी। तो ये देखिए, 3 से 4 मिनट हो चुके हैं, मसाले में भून रही हैं और टमाटर सारे हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। और ये देखिए, ऑयल भी ऊपर आना शुरू हो गया है। तो अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी हमारे स्लाइस किए हुए आलू, और इसमें आधा कप जितना पानी शामिल करूँगी मैं। और अच्छी तरीके से इसको भी इन मसालों में मिला दूँगी।
تو یہ دیکھیے اس میں ببل آنا شروع ہو چکے ہیں، اور اب میں اسے کم از کم 6 سے 7 منٹ تک کے لیے کور کر دوں گی اور بالکل میڈیم فلیم کروں گی۔ 5 منٹ ہمارا ہو چکا ہے، بلکہ 5 منٹ سے تھوڑا زیادہ ہے، 6-7 منٹ ہو چکے ہیں۔ تو یہ دیکھیں تھوڑا آلو چیک کر لیتی ہوں میں۔ تو یہ آلو بھی ہمارا بالکل اچھا سا کک ہو چکا ہے۔ اب چاولوں کے ساتھ بھی یہ پکے گا، تو اس ٹائم پہ میں اس میں پانی شامل کروں گی۔ تو میرے پاس 1 کلو چاول ہیں، تو پانی میں اس میں 2 کلو شامل کروں گی۔ 2 لیٹر پانی اس میں شامل ہوگا ہمارا۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا اور اس میں پانی شامل کر دیا ہے۔ یہ ہمارے 2 لیٹر جتنا پانی ہوا ہے، اور اب میں اس میں تھوڑا سا نمک، ½ ٹی اسپون جتنا نمک میں نے اور شامل کر دیا ہے، کیونکہ پانی میں چاول میں بھی ہمارے نمک نہیں ہے۔ تو اسے ایک بوائل آ جائے پھر اس میں چاول شامل کریں گے۔ تو اس میں جوش آنا شروع ہو گیا ہے، تو اب ہم اس میں چائنیز نمک شامل کر دیں گے، اور یہ لیمن جوس شامل کریں گے اس میں۔ 2 ٹیبل اسپون جتنا لیمن شامل کریں گے، تاکہ ہمارے چاول بالکل چپکے نہیں اور بالکل الگ الگ اور بہت زبردست سا اچھا سا تیار ہو۔ اب میں اس میں چاول شامل کر دوں گی۔ تو یہ دیکھیں چاول شامل کر کے اس کو ہم نے ملا دینے اس طریقے سے۔ تو یہ دیکھیں چاول کے اوپر پانی ہے، اور اگر آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ آپ کو چاول میں پانی کتنا شامل کرنا ہے، تو آپ جب یہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو تو اس میں آپ یہ انگلی شامل کر دیں۔ یہ دیکھیں 1 انچ جتنا میرا یہ اندر گیا، 1 انچ تھوڑا زیادہ، بس اتنا ہی ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہمیں اتنا پانی اس میں شامل کرنا ہے، اور اس کو ابھی بوائل آنے دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں ابھی یہ بوائل آنا شروع ہو گیا ہے، تو ہم نے اس کو اچھی طریقے سے ایک دفعہ اور ملا لینے ہیں، تاکہ جو نمک وغیرہ ہم نے شامل کیے اس میں بعد میں، وہ بھی چاولوں میں اچھی طریقے سے لگ جائے۔ اور اب میں اس کو کور کر دوں گی نارمل فلیم میں رکھ کے 5 منٹ کے لیے۔ 5 منٹ ہو چکا ہے، دیکھ لیتے ہیں اندر کیا پوزیشن ہے۔ تو یہ دیکھیں پانی تو سارا ہمارا ڈرائی ہو چکا ہے، اور اب تھوڑے تھوڑے یہ چپچپا سا ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں اس کو ابھی ایک کپڑا لگا کے دم کی تیاری کرتی ہوں۔ توا رکھ دیا ہے گرم ہونے کے لیے، گرم ہو چکا ہے، تو میں چاول کا پتیلا اس کے اوپر رکھوں گی، اور اسے اب میں نے توے کے اوپر پٹے میں نے یہ پلیٹ کو باندھ لیا ہے، جو ہمارا ڈھکن ہے، اور اس کو میں کور کر دوں گی 20 منٹ کے لیے، بالکل نارمل فلیم میں، بالکل ہلکی سی دھیمی بھاپ میں۔ 20 منٹ ہو چکے ہیں، تو اب چیک کر لیتے ہم۔ ماشاءاللہ بہت زبردست خوشبو آ رہا ہے اس میں سے، اور اب میں اس کو تھوڑا نیچے سے اوپر کر دیتی ہوں۔ یہ دیکھیں اب پہلے چیک کر دوں چاول کتنا ہمارا تیار ہے۔ تو یہ دیکھیں چاول بالکل تیار ہو چکا ہے، یہ دیکھیں۔ تو میں اسے ابھی ڈش آؤٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں، یہ کتنا زبردست سا تیار ہوا ہے ہمارے آلو کی تاہی۔ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور میرے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، فیملی ممبرس اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اچھی اچھی سی کامنٹ دیا کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں، تاکہ میرے آنے والے تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک جلد سے جلد پہنچ جائے، اور اچھی اچھی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملے۔ تو یہ دیکھیں کتنا ماشاءاللہ سے تیار ہو چکا ہے۔ تو ریسیپی کو پورا دیکھیے گا، اور ضرور کامنٹس میں بتائیے گا آپ کو کیسا لگے۔ ساتھ میں نے تھوڑے جب تک اپنے بہن کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔